अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप मौजूदा हफ्ता 3 से 9 अप्रैल 2011 का अहवाल बताने के लिए तीसरे हिस्से में आपके सामने हाजिर हैं। इस हफ्ते में जो कि 8 अप्रैल आ रहा है और 8 अप्रैल को शर्फ शम्स जो है वो रूनमा हो रहा है, सामने आएगा। इस दौरान जो है बहुत सारे अमलियात अपनी इज्जत के लिए, अना के लिए, दुश्मनों को नीचे लगाने के लिए, दुश्मनों से बचने के लिए और दुनियावी तरक्कियों के लिए, दुनियावी रुकावटों से बचने के लिए शर्फ शम्स जो है वो बहुत ज़्यादा अक्सर होता है और इसी दौरान बहुत सारी अलवाह तैयार की जाती हैं जिनको लोहे शर्फ शम्स कहा जाता है। और ये 2-3 चीज़ों में होती हैं, चांदी में, गोल्ड में और मखलूत 7 धातें मिला के बनाई जाती हैं। अगर आप भी किसी भी मुश्किल का शिकार हो या आपको कहीं भी इसकी ज़रूरत हो या तरक्की करना चाहते हो तो आप रब्ता कर सकते हैं इस दौरान अपने अमलियात के लिए और लोह के जो शर्फ शम्स की लोह के हुसूल के लिए अपना ऑर्डर बुक करवा सकते हैं। तो अब चलते हैं मुतलका इस हफ्ते के मुतलका बुरूज की तरफ। बुर्ज कौस सेगिटेरियस मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका आखिर तारा मुश्तरी तमाम माह अप्रैल आपके जायजा के 5वें घर में रहते हुए आपकी समाजी हैसियत में इजाफा करने का बाइस बन सकेगा, जबकि अपने दोस्त अहबाब से खुशगवार मरासम भी बरकरार रख सकेंगे। अपने माली मामलात को बेहतर बनाने के लिए माली तआमुन का हुसूल भी मुमकिन हो सकेगा। इन असरात के तहत प्राइज बॉन्ड या लॉटरी वगैरह में भी आपको फायदा मिल सकता है। 6 अप्रैल को मुश्तरी शम्स करान की वजह से नित नए आइडिया सामने आ सकेंगे और आप इन्हें अमली शक्ल देकर यकीनी कामयाबी के हुसूल के लिए भी सरगर्म अमल हो सकेंगे। ऐसे में आपका मुनफरिद और जुदागाना तरीकाकार कामयाबी में अहम किरदार अदा करेगा, जबकि इस दौरान सैर सियाहत के जरिए से अपनी सोच में वसअत पैदा करने में भी कामयाबी हासिल कर सकेंगे। बहुत से शोबों में तबाह आजमाई करने के बजाय अपने मुनफरिद आइडियाज पर काम करना ही आपके लिए बेहतर होगा और इसी की वजह से आपको माली मुफादात भी मुयसर आ सकेंगे। सबसे बढ़कर यह कि अपने मकासद के हुसूल के लिए खतरात भी मूल हो सकेंगे, लेकिन खुद को हालात से बढ़ा चढ़ाकर बयान करने या मुबालगा आराई से यानी एग्जैजरेशन जो है वो किसी भी टॉपिक पे नहीं आना चाहिए। इसी में आपकी बेहतरी होगी। 8 अप्रैल को शर्फ शम्स होने से अपनी औलाद की जानब से राहत का हुसूल यानी खुशी का हुसूल मुमकिन हो सकेगा, जबकि किसी किस्म का इनाम मिलने या निकलने में आपका मुकद्दर भी आपका भरपूर साथ दे सकेगा। इसके अलावा अपनी मौजूदा मोहब्बत से मुतल्लिका उमूर में भी वक्त सर्फ करके हालात को अपने ताबे बना सकेंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 3 अप्रैल को घरेलू उमूर में एहतियात की जरूरत होगी। 4 अप्रैल को मुलाजमत पेशा अफराद हुकाम बाला से ताउन करके फायद हासिल कर सकेंगे। 5 अप्रैल को सरमायाकारी करना भी मुफीद साबित होगा। 6 अप्रैल को बात किए गए मुआहदों पर नजरसानी की जरूरत होगी। 7 अप्रैल को बहुत से नए मनसूबे बना सकेंगे। 8 अप्रैल को अपने तयशुदा मामलात या मनसूबों पर अमल दरामद के दौरान मोहतात रहना ही आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। 9 अप्रैल को शरीक कार का ताउन हासिल कर होने या अपने इल्तवा या ताखीर का शिकार जो मामलात को है उनको निपटा सकेंगे। इस हफ्ते में आपके लिए 7 दिन जो है 4 और 9 अप्रैल, जबकि मनफी असरात के हामिल दिन जो है 6 और 7 अप्रैल के हो सकते हैं। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा ज़ोहल तमाम माह अप्रैल आपके जायजे के 10वें घर में राज्य रहते हुए आपके मौजूदा कारोबारी हालात के अलावा आपके करियर, पेशा वराना मामलात के अलावा जाती और समाजी सूरत हाल में इंतहाई मुहतात रवैया इख्तियार करने की जानब इशारा कर रहा है। मुमकिन तौर पर हालात में ऐसे मसाइल और परेशानियां पैदा हो सकते हैं जिससे आप हौसला हार जाएं, लेकिन मुखलिस दोस्त अहबाब से मुशावरत आपके मामलात में बेहतरी लाने के लिए अहम किरदार अदा करेगी, जिससे अपने मामलात को हल करने में कामयाबी भी मिल सकेगी, लेकिन हर हाल में मोहतात रहना ही आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकेगा। 4 अप्रैल को शम्स जोहल मुकाबला की वजह से यानी अपोजिशन होगी इन 2 स्टार्स की, जिसकी वजह से मौजूदा जिंदगी में परेशानियों पर काबू रखने में मुश्किलात पैदा हो सकती है, लेकिन असल मसला मामलात की नज़ाकत को समझ लेने के बावजूद किसी किस्म का फैसला ना करने में पैदा होने वाली हिचकिचाहट हो सकती है। यानी आप हालात की जो है उसकी जुजियात को समझ लेंगे, जरूरत को भी समझ लेंगे, लेकिन फैसला करने में हिचकिचाहट जो है आपकी जो है वो आएगी जब, तो उसमें मुश्किल हो जाएगा, जिसकी वजह से जो ताखीर पैदा होने से खामखा के मसाइल जन्म लेंगे और आपको भी अपनी ज़ात के बारे में अदम तहफ़्फ़ुज़ का यानी इनसिक्योरिटी जो है ना, इनसिक्योर अपने आप के बारे में अपने आप को फील करेंगे आप। 8 अप्रैल को शर्फ शम्स की वजह से अपनी जायदाद और ज़ाती सवारी की खरीदो फरोख्त करने से माली फ़वाइद का हुसूल जो है वो मुमकिन हो सकता है, जिससे आपका घरेलू माहौल भी खुशगवार रह सकेगा। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 3 अप्रैल को शरीके कार के साथ कारोबारी लेन देन करते वक्त एहतियात से काम लीजिएगा। 4 अप्रैल को किसी किस्म की माली और जहनी परेशानी पैदा होने का अंदेशा है, लिहाजा मजीद एहतियात कीजिएगा। 5 अप्रैल को मुश्तरका मफाद के हामिल मामलात में लापरवाही बरतने से शरीके कार यानी अपने पार्टनर से इख्तलाफ हो सकता है। 6 अप्रैल को समाजी हालात मुतवाजिन होंगे, इसलिए अपने मामलात को मजीद बेहतर बनाने में कामयाबी हासिल कर सकेंगे। 7 अप्रैल को गुज़श्ता दिनों पैदा होने वाली जहनी परेशानियों से निजात हासिल करेंगे। 8 अप्रैल को किसी दूर के
عزیز یعنی دور کے کسی رشتہ دار سے ملاقات کا امکان ہے. 9 اپریل کو ممکنہ طور پر کچھ ایسے حالات سامنے آ سکتے ہیں جن کی وجہ سے کسی طویل سفر کا پروگرام جو ہے آپ نے پہلے سے طے کیا ہوگا اس کو ملتوی کرنا پڑے گا. اس ہفتے میں آپ کے لیے 7 دن جو ہیں وہ 8 اپریل جبکہ منفی اثرات کے حامل دن جو ہم 3 اور 4 اپریل کے ہو سکتے ہیں. برج دلو ایکویریس آپ کے موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ زحل تمام ماہ آپ کے زائچہ کے 9ویں گھر میں راجع رہتے ہوئے آپ کے معمولات میں کئی قسم کی دشواریاں سامنے لا سکتا ہے. اس دوران آپ کی سرگرمیوں کا مرکز بیرون ملک تعلیم سے متعلقہ امور بھی ہو سکتے ہیں جبکہ آپ میں معمول سے ہٹ کر کچھ نیا کر دکھانے کا جوش بھی پیدا ہو سکتا ہے لیکن آپ کے لیے محتاط رہنا ہی سب سے بہتر حکمت عملی ہوگی. اس کے علاوہ ان اثرات کی وجہ سے آپ میں پیدا ہونے والی مذہبی دوری کے اثرات بھی آپ کے اعتماد اور یقین میں کمی لانے کا سبب بن سکتے ہیں. آپ کا ذیلی حاکم یورینس تمام ماہ آپ کے زائچہ کے 3 گھر میں رہتے ہوئے آپ کی ذہنی اور روحانی قوت میں اضافہ کرنے اور آپ کے خیالات میں جدت ترازی نیو انوینشنز کا جو ایک شوق ہوتا ہے یا جذبات ہوتے ہیں یا سوچ ہوتی ہے وہ پیدا کرنے کا جو سبب بن سکتا ہے. اس کے علاوہ آپ میں سیر و تفریح کی طرف بھی رغبت بڑھے گی. 4 اپریل کو یورینس مریخ کران کی وجہ سے آپ کی قوت ارادی مزید مضبوط ہوگی جس کی وجہ سے آپ کی تخلیقی صلاحیتوں میں بھی اضافہ ہو سکے گا. اپنے جاری منصوبوں کے علاوہ اپنے ذاتی معاملات میں خوشگوار تبدیلیوں کے لیے کوشاں رہیں گے. اسی دوران آپ کی قائدانہ صلاحیت بڑھنے سے آپ کی عزت و وقار بھی بڑھ سکے گی. 4 اپریل کو ہی زحل شمس مقابلہ کی وجہ سے غلط اور جلد بازی میں کیے گئے فیصلے بہت سے مسائل کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتے ہیں اس لیے اپنے آپ کو محتاط رکھیے گا. 8 اپریل کو شرف شمس ہونے کی وجہ سے اپنے عزیز و اقارب سے فوائد کا حصول ممکن بنا سکیں گے جبکہ سیر و تفریح کا شوق بھی بڑھ سکے گا. موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ. 3 اپریل کو آپ کے مالی منافع میں اضافہ ہو سکے گا. 4 اپریل کو آپ کی آمدنی میں اضافہ ہو سکتا ہے. 5 اپریل کو نئی سرمایہ کاری سے متعلق منصوبے بنا سکیں گے. 6 اپریل کو کسی بھی کاروباری پروگرام پر عمل درآمد کرنے سے پہلے اچھی طرح سے سوچ و بچار کر لیجیے گا. 7 اپریل کو ملازمت کے امور جو احسن طریقے سے ادا ہو سکیں گے. 8 اپریل کو اپنی ذہنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر حکام بالا کو خوش کر سکیں گے. 9 اپریل کو آپ کی موجودہ کاروباری مصروفیات میں اضافہ کا امکان ہے. اس ہفتے میں آپ کے لیے 7 دن جو ہے وہ 8 اپریل جبکہ منفی اثرات کے حامل دن جو ہیں وہ 3 اور 4 اپریل کے ہو سکتے ہیں. برج حوت پائسس آپ کا حاکم ستارہ مشتری تمام برج موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ مشتری تمام ماہ آپ کے زائچہ کا خانہ مال میں رہتے ہوئے آپ میں دولت کمانے کی قدرتی خوبیوں کی وجہ سے آپ کی صلاحیتوں کو مزید بہتر بنا کر اپنے عزیز و اقارب سے مفادت کا حصول جو ہے وہ ممکن بنا سکے گا جبکہ آپ کی دولت کمانے سے متعلقہ سرگرمیوں میں بھی تیزی جو ہے وہ پیدا ہو سکے گی. آپ کا ذیلی حاکم نیپچون 1 تا 4 اپریل آپ کے زائچہ کے 12ویں گھر میں رہتے ہوئے آپ کو حاسدین کی جانب سے پیدا کی جانے والی ریشہ دوانیوں میں الجھا سکتا ہے. اپنے آپ کو محتاط رکھیے گا اور کسی بھی حالت میں جوش اور جذبات سے کام نہیں لیجیے گا. 5 سے 30 اپریل نیپچون عروج یافتہ رہتے ہوئے آپ کی علم و ادب کی طرف رغبت میں اضافہ کرنے کا باعث بن سکے گا جس کے علاوہ آپ کی روحانی قوت میں بھی بہت زیادہ اضافہ ہونے سے آپ کی وجدانی کیفیات آپ پر غالب آ سکتے نہیں. آپ کی سکس سینس اتنی حاوی ہو سکتی ہے آپ کے بہت سارے کاموں میں کہ آپ پریکٹیکلی جو طے کیا ہوا ہے شاید اس سے ہٹ کے اپنی سکس سینس پہ بیس کرنا شروع کرتے ہیں. 6 اپریل کو مشتری شمس کران کی وجہ سے اپنے اہم اہداف یعنی جو آپ نے ٹارگٹ سیٹ کیے ہوئے ہیں اور خاص مقاصد کے حصول کے لیے کوشاں رہ سکیں گے. اسی دوران سامنے آنے والے اقتصادی مسائل کو حل کرنے میں نہ صرف آپ کو کامیابی جو ہے وہ مل سکے گی بلکہ اپنے یقین اور اعتماد کو بحال کر کے اپنے مذہبی امور میں بھی دوسروں کی رہنمائی کر سکیں گے. ستاروں کے اثرات کی وجہ سے آپ میں سیر و سرحد کا شوق بڑھ سکتا ہے. دنیا کے رونقیں دیکھنے سے آپ کی ذہنی وسعت آپ میں نت نئے آئیڈیاز کا حصول نہ صرف آسان بلکہ یقینی بھی بنا سکے گی. 8 اپریل کو شرف شمس ہونے سے اپنی مالی پریشانیوں کے حل میں کامیابی حاصل کر سکیں گے جبکہ آپ کی موجودہ آمدنی میں اضافہ بھی ممکن ہے. موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ. 3 اپریل کو آپ کی سماجی حیثیت بہتر ہو سکے گی. 4 اپریل کو عزت و شہرت میں اضافہ ہونے سے آپ کے کئی امور کامیابی کی منزل تک پہنچ پائیں گے. 5 اپریل کو سفر وسیلہ ظفر ثابت ہوگا. 6 اپریل کو ملازمت کے حصول کے لیے کوششیں کامیابی سے ہمکنار ہوں گی. 7 اپریل کو گزشتہ کیے گئے معاہدوں پر نظر ثانی کی ضرورت ہوگی. 8 اپریل کو اپنے شریک کار یا پارٹنر سے کسی معاملے پر اختلاف پیدا ہونے کا خدشہ ہے, محتاط رہیے گا. 9 اپریل کو بات چیت کے ذریعے سے اپنی موجودہ غلط فہمیوں کو دور کیا جا سکے گا. اس ہفتے میں آپ کے لیے 7 دن جو ہیں 4 اور 9 اپریل جبکہ منفی اثرات کے حامل دن 6 اور 7 اپریل کے ہو سکتے ہیں. آخر میں روابط کے لیے ای میل info@astrohope.com اور براہ راست کال کرنے کے لیے 00923334286474 00923004081787 00924235784474 اور براہ راست جو ہے وہ خط و کتابت کرنے کے لیے یا بالمشافہ ملاقات کرنے کے لیے آفس نمبر 703 گولڈ سینٹر لبرٹی مارکیٹ گلبرگ 3 لاہور پاکستان. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.